बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज करते हैं मुस्कुराते मुस्कुराते। और आज जो है ना वो फैन मोमेंट है मेरे साथ, क्योंकि मैं जो है, मैं ये नहीं कहूंगी कि अपने बचपन से ये बात जो है वो तजलील वाली हो जाएगी, लेकिन ये कि मेरी शादी के बाद से मैं एक बहुत ही प्यारी दोशीज़ा को टीवी पे देखा करती थी, उनकी बातें सुना करती थी। कभी वो एक्सरसाइज करवा रही होती थी, कभी वो कोई अच्छे अच्छे टिप्स बता रही होती थी। तो मेरी एक बड़ी ख्वाहिश थी कि जब मैं अभी इस प्रोफेशन में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं इनसे कभी मुलाकात करूँ, ऐसा कोई ऐसा शर्फ हासिल हो जाए मुझे भी कि मेरी इनसे मुलाकात हो जाए। तो देखिए अल्लाह पाक ने क्या जरिया बनाया, आज वो मेरे सामने है और आप सबसे भी मुलाकात करवाते हैं। डॉक्टर मुबश्शिरा की बात कर रहे हैं हम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर मुबश्शिरा? अस्सलाम, बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, और आपको हम मुस्कुराती सुबह में वार्म वेलकम कहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। जी बिल्कुल, आपसे अभी वक्तन फवक्तन बात होती रहेगी, लेकिन एक और हस्ती से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे। ये जब आते हैं तो इतनी खुश इखलाकी से गुफ्तगू करते हैं, इतने अच्छे अच्छे टिप्स नुस्खे हमारे साथ शेयर करते हैं कि आप लोग कॉल्स कर करके थक जाते हैं, मैं नुस्खे पूछ पूछ के थक जाती हूँ, लेकिन इनका जो खजाना है ना वो खत्म नहीं होता। तो हकीम शाहनवाजी से भी आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं हकीम? अल्लाह का शुक्र। कहकशा आप कैसी हैं? ठीक? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, फिट एंड फाइन, लाइक अ बॉटल ऑफ शाइन। बोलने वाले मुझे अचानक से याद आया कि मैं ऑन एयर हूँ कहकशा फैसल, यू आर ऑन एयर। आप क्या बोलने लगी है? मुबश्शिरा, डॉक्टर मुबश्शिरा समझ चुकी है, लेकिन हकीम साहब आप ये भी समझ गए। ये तो सबसे पहले समझेंगे, माशाल्लाह बहुत अक्लमंद है। हम आपको मुस्कुराती सुबह में वेलकम कहते हैं हकीम साहब। और आप दोनों का जो कॉम्बो है आज बहुत मजा आने वाला है हमारे मॉर्निंग शो में, क्योंकि हकीम साहब तो माशाल्लाह ऐसी हस्ती है कि इनसे सबकी दोस्ती हो जाती है। सबसे पहले तो आपके जानिब आऊंगी डॉक्टर मुबश्शिरा, मुझे ये बताइएगा कि आप खासा टाइम से जो है वो स्क्रीन से मुझे नहीं दिखाई दे रही थी। जैसे मैंने जिक्र किया कि अपनी शादी के बाद मॉर्निंग शोज लगाया करती थी, तो मुझे आप कभी कोई एक्सरसाइज करवाती हुई दिखती थी, कभी कोई हेल्दी टिप्स बताती हुई दिखती थी। अब जो है वो थोड़ा आप स्क्रीन पर नहीं दिखाई देती। वजूहात? मैं मुल्क से बाहर शिफ्ट हो गई हूँ, तो इस वजह से बिकॉज आप ही के चैनल पे काफ़ी अर्सा मैंने काम किया एंड एक्सरसाइज एंड ऑल द रूटीन्स, और रेगुलर रहती थी माशाल्लाह से। एंड ऑफ कोर्स बहुत अच्छा आप लोगों के चैनल का फीडबैक था माशाल्लाह। एंड दूसरे चैनल्स पे भी आती थी, बट 2019 में मैं मूव आउट हो गई थी फ्रॉम पाकिस्तान। तो फिर बैक एंड फोर्थ चलता रहा। 2 years आई वॉजंट हियर। फिर मैं वापस आई, मेरी फादर की डेथ हुई थी। तो फिर उसके बाद मैं ऑन एंड ऑफ जाती आती रहती हूँ, परमानेंटली नहीं हूँ मैं पाकिस्तान में। अभी भी मैं वापस आई हूँ आफ्टर 4 months। तो अब इंशाल्लाह ताला फिर है रवानगी। ठीक है, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से वहाँ पर लेके जाए, और फिर वक्तन फवक्तन आपसे हमारी मुलाकात होती रहे इंशाल्लाह। बढ़ते हैं हकीम साहब की जानिब। हकीम साहब, कैसी गुजरी जिंदगी? मसरूफियात से भरपूर। जरा थोड़ा सा आपसे भी बात करें ना, ऐसा ना हकीम साहब नाराज हो जाएं कि आज डॉक्टर मुबश्शिरा आई हैं तो कहकशा फैसल तो वहीं पर ही लग गई हैं और हमसे बात ही नहीं करती। नहीं, मैं कभी बुरा नहीं मनाता। और दूसरा ये है कि जाहिर बात है सबको एक टाइम देना चाहिए। बिल्कुल। और अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छी लाइफ चल रही है, और मेरा सबसे बेहतरीन टाइम वो होता है जब कोई छुट्टी का दिन आ जाता है तो मैं अपनी नींद पूरी करता हूँ माशाल्लाह। मतलब कल आपने जो है वो पूरा दिन 14 अगस्त में जश्न आज़ादी इस तरह से मनाई, सोकर मनाई। आज़ाद हो गए बच्चों ने मनाई, और बच्चों ने नींद से उठाया भी। वो नहीं, वो लंबा सा एक बाजा है जो करते हैं। ये आवाज मैंने भी कुछ टाइम पहले निकाली थी, जिसमें मेरी टीम ने इतनी हंसी, वहाँ पे पीछे से मुझे आवाज आई। मैंने कहा यार ये क्या हो गया? मतलब ये आवाज जो है, इसको सुन के कुछ लोगों को गुस्सा आता है, कुछ लोगों को हंसी आती है। अरे बच्चे थक भी तो नहीं रहे थे ना? नहीं। मैं थोड़ी देर में उठ रहा था नींद से, और मेरे कमरे के पास ही खिड़की है। अब वो गली में से बच्चों की मुसलसल बाजा इसी बजाने की आवाज आ रही है, पी पी पी। हालांकि इस पे पाबंदी भी आई हुई थी, लेकिन फिर भी कोई अमली जामा नहीं पहनाया गया। अल्लाह पाक ने चाहा तो अगले साल
یہ باجوں پر سچ میں پابندی ہو جائے گی اور ہم سب سکون کی نیند سوئیں گے. مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کیونکہ ڈاکٹر مبشرہ از ہیئر, تو ہم جانیں گے آپ سے. مینٹل ہیلتھ ہم لوگ بات تو کرتے رہتے ہیں, لیکن جو ایک نارمل لے مین ہے اس کو نہیں پتا بیسیکلی مینٹل ہیلتھ ہوتی کیا ہے. تو ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا کہ بیسیکلی مینٹل ہیلتھ ہوتی کیا ہے اور اس کے خراب ہونے کی وجہ سے آپ کے جو جسمانی آرگنز ہیں اس کو کس طرح سے متاثر کرتی ہے یہ مینٹل ہیلتھ کی خرابی. فرسٹ آف آل اسٹریس لیول, ٹھیک ہے, ہم ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ ڈپریشن میں ہیں ہم, یا اسٹریس لیول بہت زیادہ ہائی ہے, چاہے وہ 8 سال کا بچہ ہو یا چاہے وہ 29 ایئرس کے ہو, سب کا اسٹریس لیول ہائی رہتا ہے. نمبر 2 لیک آف ایکسرسائز ہے, اگین کیونکہ آپ کے ہیپی ہارمونس کس طریقے سے ریلیز ہوں گے. سیکنڈ نیوٹریشن ڈائٹ پلان, اگر ہم جو بھی کھائیں یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کہ آپ اقدار میں کھائیں, یعنی کوئی بھی چیز کا میٹ کا اگر انٹیک ہے تو 5 یا 7 days اے ویک میٹ نہیں لینا چاہیے. ویجیٹیبلز ہیں تو آل دا ٹائم ویجیز نہ ہونا چاہیے, پلسز ہیں, لوگیمیز ہیں, لوبیا وغیرہ ہے, سبزی ہے, فروٹس کا استعمال زیادہ کریں. مینٹل ہیلتھ از آل کنیکٹڈ ود یور IBS یعنی اریٹیبل باؤل سنڈروم. اگر آپ کو کانسٹیپیشن کا ایشوز ہیں یا اگر آپ کو ہیمورائڈس ہیں, اگر آپ کا کھانا ہضم نہیں ہوتا, بد ہضمی ہوتی ہے, سو اٹ از آل لنک ٹو یور برین. تو آپ کو وہ وائٹامن ڈی, کیلشیم, آئرن وغیرہ کہاں سے ملے گا اگر آپ کی ڈائٹ ہی صحیح نہیں ہے. اس کو لیتے لیتے ساتھ اسکن کے ایشوز بھی آ جاتے ہیں, ڈارک سرکل کے ایشوز ہیں, پریمیچور رنکلز ہیں, کافی لوگ کولیجن پلز لیتے ہیں آج کل, یہ کولیجن کریمز لگاتے ہیں. سارا فارماسیوٹیکل گیمکس ہیں, کوئی کولیجن کریمز یا اگر آپ انجیکشنز لگا رہے ہیں, نتھنگ لائک دیٹ, اونلی اٹ از اویلیبل ود ان یور باڈی, کیونکہ ہماری فل باڈی از کورڈ ود ملٹیپل کروموزومز جو آپ کے نیشنل بائنڈنگ سسٹم ہوتی ہے جو آپ کی پوری باڈی کو کنیکٹیو ٹیشوز کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے. سو اٹ آل ڈپینڈس کہ اگر آپ لیک آف ایکسرسائز, سلیپ ڈپریویشن میں اچھی طرح نیند نہیں آتی ہے, بہت میجر ایشوز ہے پاکستان میں کہ پوری رات جاگنا اور دن میں یا صبح 6 بجے فجر پہ سونا, تو یہ ایک مین ایشوز ہے. پلس اگر ہم ڈائٹ, اگر جیسے پیزاز ہیں, برگرز ہیں, کولڈ ڈرنکس ہیں, جنک فوڈ کھانا, نوڈلز ہیں, ہوم میڈ نہ رہنا, روٹی اور ان چیزوں سے اگر ہم اوائڈ کرتے ہیں تو یہ سارے ایشوز حد سے زیادہ بڑھتے ہیں. اگین دوسری چیز اسموکنگ, ڈرگز ہیں, اگر کوئی اینٹی ڈپریسنٹس پہ ہیں یا اگر اینٹی کوگولنٹس پہ ہیں یا بلڈ تھنرز پہ ہیں, اگر آپ کو ہائپوتھائرزم ہے, ہائی بلڈ پریشر ہے اور اگر آپ اس قسم کی ٹیبلٹس وغیرہ لے رہے ہیں تو ان کا بھی سائیڈ افیکٹ ہے. سائیڈ افیکٹ کیا ہوتا ہے, آپ کی نیند چلی جاتی ہے, بال جھڑنا شروع ہوتے ہیں, اسکن بہت زیادہ ڈرائی ہوتے ہیں, آئی بروز اور آئی لاشز جھڑنا شروع ہوتے ہیں, باڈی میں ڈرائنیس شروع ہوتی ہے, امیونٹی لیس ہو جاتی ہے, جگہ جگہ اسکن پہ پیچز ہوتے ہیں, سارٹ آف لائٹ وے آف ایگزیما, اس پہ بھی ریئیکٹ کرتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اونلی ون تھنگ از ان سب چیزوں کو بائنڈ کر کے رکھتی ہے از ایکسرسائز. اگر آپ ایکسرسائز نہیں کرتے یہ ساری چیزیں کریٹ ہوتی ہے. اسٹریس لیول اس وقت تک ہوتا ہے جو چیز آپ اپنے اوپر حاوی نہیں کر لیتے. فار انسٹنس اگر آپ کو بہت زیادہ اسٹریس ہے, کوئی نئی ہیبٹ اپنائیں, پارک میں چلے جائیں واک کرنے کے لیے, کوئی نئی ایکٹیویٹی ہے جیسے آئی وڈ سے آرچری ہے یا سورٹ فائٹنگ ہے, مارشل آرٹس کی طرف آئیں, کک باکسنگ پہ آئیں, کوئی چھوٹی چھوٹی ہیبیچولس ڈیولپ کریں ود ان یور اون سیلف. وڈ یو لائک اکبانا ہے, فلاور میکنگز ہیں, اینی تھنگ وچ ریلیٹس, چیس ہے, اور اگر آپ کو کوئی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز, گولف کھیلنا پسند ہے, رائٹنگ, بلاگ رائٹنگ کریں, پکچرز میکنگ پہ آ جائیں, ایڈیٹوریل ڈاؤن لوڈ کر لیں, اس پہ اپنی پکچرز کو طریقے ہیں کہ آپ کس طریقے سے اس کو ماڈیفائی کریں. تو اپنے آپ کو بزی رکھنا بیسکلی بہت امپورٹنٹ ہے, بٹ ایسی ایکٹیویٹی جس میں آپ کا دل یو آر لائک پرووک ٹو اٹ کہ نہیں یو ہیو ٹو ڈو دس. دوسری چیز سب سے موسٹ امپورٹنٹ, سیلف کانفیڈنس. جب آپ میں سیلف کانفیڈنس نہیں ہوتا ہے ایوری تھنگ شیٹرز. آپ اپنے آپ کو میرر میں دیکھیں, کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی کیونکہ آپ ظاہر بات ہے آؤٹ آف پرپورشن ہوئے ہوئے ہوتے ہیں, بال اپنی جگہ پہ نہیں ہوتے. سو ایوری تھنگ ہیز اے گلچ ٹو اٹ ناؤ, یعنی ہر چیز کا ہمارے پاس ایک آئی وڈ سے آلٹرنیٹ تھیراپی ہے کہ ہم اس چیزوں کو کس طریقے سے فکسیبل ہے وہ. اب وہ پرانا زمانہ نہیں رہا کہ
ہمارے پیرنٹس جو کرتے تھے وہ چیز ہم کو فالو آؤٹ کرنی. یو ہیو ٹو اڈاپٹ واٹ یو وانٹ ٹو ڈو ان یور لائف. یہ نہیں کہ آپ نے ٹرینڈ سیٹر ہے, آپ نے ٹرینڈ کو فالو کرنا ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز مجھے یہ انفارچونیٹلی لگتی ہے کہ ہم بہت یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کو آپ کا موٹیو کیا ہے, آپ کا آئیکن کیا ہے. دیر از نو آئیکن ان دا ورلڈ ناؤ. آپ جو چیز خود ڈیولپ کر سکتے ہیں وہ دوسری چیز میں نہیں ہوگی. اگر آپ اپنے آپ کو پورٹری کرتے ہیں ٹو بی این ایکٹریس, ادر پرسن اگر آپ فار انسٹنس اگر آپ کو فیل کرے وہ مجھ سے زیادہ اچھی ہے, بٹ ضروری نہیں ہے اس میں وہی ٹیلنٹ ہو جو آپ میں ہے. ٹھیک ہے, ٹیلنٹ کی بھی ایک بات ہوتی ہے رائٹ, کہ آپ کو ہر چیز نہیں آتی, ایک پیکیج نہیں ہو سکتا. اٹس امپاسبل کہ ہر چیز ایک پیکیج میں لفٹ اپ کریں. سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ یو ہیو ٹو نو یور سیلف اویئرنیس. اکثر یہ بولا جاتا ہے کہ اگر آپ ڈپریشن میں, اسٹریس میں, فلاں چیز کر لیں, یہ چیز کر لیں, بٹ ہاؤ ویل ڈو یو نو وٹ ڈو یو وانٹ ان یور لائف. تو یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. دوسری چیز, اگر اف پاکستان از ناٹ سوٹنگ یو, مائگریٹ کر جائیں, دوسری سٹی میں چلے جائیں, جابس آفر بہت ہیں. کوئی نیا ٹیلنٹ, کوئی نیا شارٹ کورس لیں. اور آج کل وہ ٹرینڈ بھی نہیں رہا کہ آپ 2 سال یونیورسٹی میں کریں تو اچھی جاب آپ کے لیے کنفرم ہے کہ ہوگی. آج کل تو ہر چیز ہے کہ سی اینڈ لرن والا حساب ہے کہ آپ آرام سے لرن کر لیں اور اپنے اسی ایسپیکٹس کو, اسی ٹیلنٹ کو آپ دوسری کنٹری میں یوٹیلائز کریں. ان شارٹ اگر ہم ڈاکٹر مبشرہ آپ کی بات کا پورا شجرہ نص نکالیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ سے پیار کریں. ایگزیکٹلی. جبھی آپ کی مینٹل ہیلتھ بھی اچھی رہے گی اور آپ خوش رہیں گے. حکیم صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. حکیم صاحب, جو ڈپریشن ہوتا ہے, انزائٹی ہوتی ہے, رات کو اگر کوئی دماغ میں بات اٹک گئی اور وہ اٹکی رہتی ہے, یہ لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے ہی کہی گئی تھی, اس طرح کی باتوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے کون سا نسخہ آپ آج پیش کریں گے؟ ابھی جس طریقے سے ڈاکٹر مبشرہ نے ایک پوری ڈیٹیل میں بتائی ہے, آئی بی ایس کے بارے میں بتائی ہے, اور دوسرا انزائٹی ڈپریشن کے بارے میں بتائی ہے. یہ وہ سمٹمز ہوتے ہیں جس میں یہ ہے کہ کوئی بھی بات سن لیں کسی سے تو یا تو ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے, یا تو کوئی ٹینشن والی بات سن لیں تب بھی ایسا ہی ہوگا. اس جو بھی ٹینشن کا پیشنٹ ہوگا, انزائٹی کا پیشنٹ ہوگا, آئی بی ایس کا ہوگا, اس کو گیسز کی پرابلم بہت زیادہ ہوگی, معدہ فوری طور پہ خراب ہو جائے گا, گھبراہٹ, دھڑکن تیز, اور اگر کوئی بات سن لیں اس کے 10 معنی نکالیں گے. پھر اس کے بعد اگر کسی نے 3 دفعہ خیریت پوچھ لی تو بولیں گے, دوسرے کو فون کر کے پوچھیں گے کہ یار پتہ نہیں کیا وجہ, آج اس نے مجھ سے 3 بار خیریت پوچھی ہے, 3 بار کال آ گئی ہے, اور پھر وہی بات سوچتے سوچتے رات کو بیڈ پہ صبح ہو جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہر ایک بات کو وہ لمبا کھینچنا, تو یہ ایک انزائٹی کی قسم ہوتی ہے. اگر کسی کو بھی ایسی پرابلم ہوتی ہے, اور ایسے پیشنٹ کا دل بڑا رونے کو کرتا ہے, دل چاہتا ہے رو میں, تو 2 چیزیں آپ نوٹ کر لیجئے گا. ایک مغز کمل گٹا, ایک مغز بنولا. مغز کمل گٹا اور مغز بنولا, یہ دونوں 100 گرام لے کے پہلے صاف کر لیں, پھر مکس کر کے باریک پاؤڈر بنا لیں. ایک ٹائم روزانہ 1 چائے والی چمچ, یعنی رات کو لے لیا کریں. ایک تو اس سے نیند آپ کی بہتر ہو جائے گی, اسٹریس لیول نیچے آ جائے گا, کندھوں پہ کھچاؤ, گھبراہٹ, بے چینی, دھڑکن تیز, یہ سب ٹھیک ہونی شروع ہو جائے گی, اور دماغ آپ کا خالی ہو جائے گا. یعنی آپ کی باتیں جو سوچ رہے ہیں, بوجھ بنا ہوا, یہ سب ختم ہو جائے گا, آپ اچھی ایکٹیو لائف میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ کتنے دنوں تک یوز کرنا ہے؟ یہ جب ٹھیک ہو جائیں ایسے روک لیں, مہینہ بھی لگ جاتا ہے, 2 مہینے بھی لگ جاتے ہیں, لیکن اسٹارٹ میں ہی 2-4 دنوں میں کافی فرق آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور کتنی عمر کے لوگ استعمال کرتے ہیں؟ یہ 17 سال سے لے کے 70 سال والے تک استعمال کریں. ٹھیک ہے. اور بلڈ پریشر, شوگر جن سب استعمال کر سکتے ہیں. شوگر فری ہوتا ہے یہ, اوکے, اور نمک فری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دیٹس ویری گڈ. اب بڑھتے ہیں ہم ڈاکٹر مبشرہ کے جانب ایک دفعہ پھر سے, اور ویٹ ریڈیوس کرنے کے لیے نسخہ تو آپ سے لیں گے, لیکن پہلے ان کی بات کرتے ہیں, پھر آپ کے پاس نسخے کے لیے آئیں گے. اب ایسے ہی آج تو وقتاً فوقتاً ایک دفعہ یہاں, ایک دفعہ وہاں ہم جاتے رہیں گے اور باتیں کرتے رہیں گے, کیونکہ ہمیں جو ہے نا وہ دونوں کا, اپنے دونوں معزز مہمانوں کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ ہمارا جو رشتہ ہے. نہیں, میں تو چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر مبشرہ زیادہ بولے تاکہ میں یہاں سو جاؤں. آپ کی آج بھی نیند پوری نہیں ہوئی حکیم صاحب؟ نہیں, ایک میٹھی آوازیں سن کے نیند آ جاتی ہے. اچھا, دوستوں کی تو آوازیں ویسے بھی میٹھی لگتی ہے نا, یہ بات تو ہے. ڈاکٹر مبشرہ بتائیے گا, ویٹ ریڈیوس کرنے کے لیے کیا ہمیں ایکسرسائز کی طرف ہی فوکس رکھنا چاہیے, یا ڈائٹ بھی میٹر کرتی ہے؟ کتنا % ڈائٹ میٹر کرتی ہے اور کتنا % جو ہے وہ ایکسرسائز میٹر کرتی ہے؟ دیکھیں, ڈائٹ اس وقت ہوتی ہے جب اگر آپ کی باڈی پروپورشن میں ہے تو یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اٹ. اگر آپ بہت زیادہ اسکنی ہیں تو ان کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ بھئی ہم اسکنی تو ہیں بٹ آؤٹ آف
डिसप्रपोर्शन है, मीन्स फुल बॉडी नहीं है। तो काफ़ी फीमेल्स आती हैं जी मैं जेनेटिकली बहुत स्किनी हूँ, मैं जो भी खा लूँ वज़न नहीं बढ़ता। वो भी एक प्रॉब्लम है कि अगर आप 45 किलोज़ के हैं या 50 किलोज़ की आपकी हाइट 5'7" पर है तो ऑब्वियसली आप बहुत ज़्यादा स्किनी लगते हैं। और हमारे पाकिस्तान में ये स्किनी का माहौल नहीं है, ब्रॉड बहुत अप्रिशिएट किया जाता है बट पाकिस्तान में नहीं। तो उनके लिए है कि भाई फाइबर्स का इंटेक आप बहुत ज़्यादा करें। फ्रूट्स है, फ्रूट्स में नेचुरल शुगर्स एडेड हैं, तो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट कि अगर आपकी शुगर चढ़ जाए। थर्ड थिंग, आपने फुल बॉडी चेकअप ज़रूर करवाना है, चाहे वो ब्लड प्रोफाइल हो या अल्ट्रासाउंड हो या MRI हो, यू शुड डू इट। थर्ड थिंग है कि अगर आप एक्सरसाइज करते हैं, आप स्किनी हैं तो एक्सरसाइज क्यों करें और दुबले हो जाएंगे। एक्चुअली होता ये जब आप स्किनी हो और वर्कआउट करें तो आप वज़न गेन करते हैं, क्योंकि जब आपका मेटाबॉलिज्म इतना स्लो और या इतना फास्ट है कि जो कुछ भी खा रहे हैं आपकी बॉडी यूटिलाइज कर रही है। तो जब आप एक्सरसाइज पे जाते हैं तो होता ये कि आपकी भूख बढ़ जाती है, आपकी भूख बढ़ती है तो आप खाना शुरू करते हैं, तो इससे आपका वज़न बढ़ता है। नाउ उन लोगों के लिए फीमेल्स जो आफ्टर प्रेगनेंसी हो, यानी आपका प्रीमेच्योर हो बेबी या अगर पोस्टपार्टम पे हैं, तो आपको कौन सी एक्सरसाइज है। अगर आपको नॉर्मल है, डिलीवरी हुई है, तो विद इन 40 डेज आप स्टार्ट कर दें राइट अवे। अगर आपका सी सेक्शन है, अगेन 1 मंथ के बाद आपने एक्सरसाइज शुरू कर देनी है। कौन सी है? सिटअप्स बिल्कुल भी नहीं करें, जैसे पीछे हाथ रख के बिल्कुल ऊपर आके टो पे टच करते थे, वो ना करें, क्योंकि बैक एक के इश्यूज बहुत सिवियर होते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक्सरसाइज एक ही बताऊंगी कि आपने फ्लैट सरफेस पे लेटना है, दोनों पैर ऊपर और अपना थोड़ा सा शोल्डर अबव करना है ताकि प्रेशर आपके एब्डोमेन पे पड़े। यही आपने रूटीन रखनी है, तकरीबन 100 रेपिटेशन यानी 100 टाइम्स आपने करनी है। सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आपने हिप्स का निचला हिस्सा यानी आपने कम करना है, तो स्ट्रेट लेटना है, दोनों पैर अपनी टमी की तक करना है और आपका टोर्सो लेवल है, एब्डोमेन लेवल है, उसको इंक्रीज करना है, बैक एंड फोर्थ। ये 2 एक्सरसाइज इज़ बेस्ट फॉर जिनको स्पॉन्डिलाइसिस है, बैक एक के इश्यूज़ हैं, ट्राइसेप्स यानी हाथ नहीं उठते, काफ़ी ओबेसिटी की वजह से ट्राइसेप का एरिया यानी हाथों का निचला हिस्सा बहुत हैवी होता है तो उठता नहीं है, तो ये भी बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। सेकंड, डाइट प्लान्स पे आप जाएंगे तो 1 डे सूप, 1 डे फ्रूट्स, 1 डे वेजिटेबल्स, 1 डे ओनली रोटी, फाइबर पे जाइए, राइस जो जिसे हम बिरयानी कहते हैं वो भी आप ले सकते हैं, और 1 डे फास्टिंग इज़ एक्सलेंट, ताकि आपने हर चीज़ जो कुछ भी कैलोरी वाइज की है वो बर्न हो जाए इनटू फास्टिंग। और यूजुअली जो बाहर के भी डॉक्टर्स हैं, न्यू रिसर्च है कि एवरीवन शुड फास्ट 1 मंथ। तो हम माशाल्लाह से इस्लामी तौर पे से हमारा है ही रमज़ान, 2 मंथ्स फास्टिंग होनी चाहिए पूरे ईयर में। 2 मंथ्स फास्टिंग का मतलब होता है कि आपने अपनी बॉडी को डिटॉक्स पे डाला, ठीक है, आपने अपनी बॉडी को इंटरनल क्लेंजिंग जैसे कहते हैं ना कि भी रिवैम्प करना, रिवायर करना, तो ये शट डाउन एंड स्टार्ट अप द प्रोसीजर ऑफ योर बॉडी। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट 1 मंथ के अलावा 2 मंथ्स ज़रूर आपने फास्टिंग करनी है। कॉन्स्टिपेशन नहीं होना चाहिए। अगर आप फाइबर्स या डाइट प्लान करें, अक्सर ये कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेटेड है। कॉन्स्टिपेटेड होती इसलिए है कि आप पानी का इंटेक नहीं करते, फ्रेश जूसेस का इंटेक नहीं करते, सारे प्रोसेस फूड्स खाते हैं यानी जल्दी से जो भी मिल जाए। रोटी है तो रोटी इज़ बेस्ट फाइबर। अगर आपको राइस कहते हैं बहुत ज़्यादा फैट नहीं है, बट आई वुड से राइस को बहुत ज़्यादा बॉईल करें, उसका जो पानी होता है उसमें बर्फ़ डाल दें, ठीक है, और पानी पिएं। पानी पीने से होता ये है कि जो आपने फैट लॉस कर रहे हैं, आपकी स्किन पे, आपके फेस से वो जो बिल्कुल कालापन आ जाता है, बिल्कुल बोनी जो लगती है और वो अनहेल्दी वे लग रही होती है, यानी आप एनोरेक्सिया की मरीज लग रहे होते हैं। एनोरेक्सिया वो चीज़ होती है जब आप खाना खाते हैं, वो भी एक मेंटल हेल्थ बहुत बड़ा इशू है, मुंह में उंगली डालते हैं और आप वॉमिट करते हैं, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा इशू है। जो भी टॉप मॉडल्स इन बॉलीवुड कह लें या हॉलीवुड कह लें, एनीवेयर, तो ये मॉडल्स का जो बोनी स्ट्रक्चर है, एक पर्टिकुलर उनकी शेप आता है जब आप एनोरेक्सिया के पेशेंट होते हैं। वो काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आता, वो ये बोलते हैं कितना अच्छा इन्होंने फिलर कराया, क्या स्किन लग रही है, क्या बिल्कुल जॉ लाइन आई है। एक्चुअली ये होता है मेंटल हेल्थ की वजह से कि अगर आपको स्टैंड अप रहना है, अगर आप वॉक थ्रू रैंप पे कर रहे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा बोनी कट होना चाहिए।
So a lot of models are anorexia patients actually. Okay. तो it's some of them बहुत ज़्यादा heavy smoke करते हैं या अल्कोहल है या ड्रिंकिंग है, तो वो एक अलग सेक्टर में यानी मेंटल हेल्थ पे आ गया. बट एज अ हाउस वाइफ हैं, यंग स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ मेक श्योर करें कि अगर आपने अपना CBC लेवल नहीं करवाया है, अगर आपके बच्चे बहुत ज़्यादा आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो रहे हैं, 55 किलो से अबव जा रहे हैं, चाहे वो एज ऑफ 9 क्यों ना हो, ज़रूर आपने CBC करवाना है. CBC जरूर करवाना है. और यहाँ पर जरूर जो है वो हमें ब्रेक पर जाना है. आप लोग कहीं जाइए और देखते रहिए मुस्कुराती सुबह. जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो. आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह. बढ़ते हैं हकीम साहब की जानिब और उनसे जानते हैं वेट रिड्यूस करने का एक अहम तरीन नुस्खा. जी बिल्कुल, जिस तरीके से अभी डॉक्टर मुबशरा ने पूरी डिटेल में बताई है कि किस तरीके से वेट गेन होता है और जिस तरह प्रेगनेंसी के बाद हो जाती है, डिलीवरी के बाद हो जाती है, और आम तौर पे भी आजकल तो अनमैरिड बच्चियों का भी वेट बढ़ रहा होता है जिसमें हार्मोनल चेंजिंग्स भी होती हैं जिसकी वजह से गर्दन भी काली हो रही होती है और पेट, हिप्स, थाइस, गर्दन के पीछे की चर्बी सब बढ़ रही होती है. और इसके साथ साथ बाज़ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो शादीशुदा होती हैं या गैर शादीशुदा होती हैं, सबके लिए बता रहा हूँ, और ये मर्द हज़रात के लिए भी बता रहा हूँ कि कभी कपड़े लूज़ हो रहे होते हैं, कभी टाइट हो रहे होते हैं, सुबह उठते हैं तो चेहरा सूजा हुआ होता है, बाज़ लोगों की बॉडी फैल के यूँ लटक जाती है. तो इसको कम करने के लिए एक 4 चीज़ों का नुस्खा है, अपने घर पे बनाइए और इंशाअल्लाह ताला आपकी बहुत सारी दुआएं हमारे साथ होंगी. और इसमें यह है कि सबसे पहली चीज़ है, एक बूटी आती है असगर मुखी, इसका पंजाब में इसको कहते हैं खवी के नाम से पुकारते हैं. असगर मुखी बूटी ये लेना आपने 50 ग्राम, कलौंजी 50 ग्राम, ज़ीरा सफ़ेद 50 ग्राम, बरगे सनोबर के पत्ते ये भी 50 ग्राम. इनको लेके बारीक पाउडर बना लें. 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम, चाय खाने से पहले ले लें या बाद में ले लें, सादा पानी के साथ. आप देखिएगा हर 5 दिन 6 दिन में 1 किलो वज़न कम होता जाएगा. 1 महीने में 5 से 6 किलो 7 किलो वज़न कम होगा. जिस तरीके से जितना आप वज़न कम करना चाहते हैं उतना करके वापस छोड़ दीजिए, दोबारा नहीं पड़ेगा आपका इंशाल्लाह ताला. और ये तो वजन कम करने वाला नुस्खा हो गया. अब जो लोग वजन बढ़ाना चाहते हैं उनके लिए क्या नुस्खा? देखें, जिनके पिचके गाल होते हैं, सूखी कलाइयाँ होती हैं, बिल्कुल दुबले दुबले पतले पतले नज़र आते हैं, कोई कपड़ों का स्टाइल ही नहीं बनता, चाहे वो लड़कियाँ हों या लड़के हों, तो मुख्तलिफ बॉडी बिल्डिंग क्लब्स में जाते हैं, सेट्स लगाते हैं, तो मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स यूज़ करने शुरू हो जाते हैं. तो ऐसा जुल्म अपने ऊपर ना करें. एक जड़ी बूटियों का 3 चीज़ों का नुस्खा है, आप ये बनाइए. इससे वेट भी गेन होगा, मांस पैदा होगा, गोश्त पैदा होगा, और ये एकदम से नहीं होगा, आस्ते आस्ते बढ़ता जाएगा वज़न आपका. और जब देखें कि जितना आपको वेट चाहिए उतना करके आप छोड़ दीजिए, दोबारा कम नहीं होगा. जैसे छोड़ देते हैं ना किसी चीज़ को तो कम होना शुरू हो जाता है, ऐसा नहीं होगा. आपने लेना है बधारी कंद. बधारी कंद एक लकड़ियाँ सी होती हैं, इसमें फुल फ्रॉम प्रोटीन होती है. ये आपने लेना है 50 ग्राम. शकाकुल मूसली 50 ग्राम, मिश्री 150 ग्राम, अनीसून के पत्ते 20 ग्राम. इनको मिलाकर बारीक पाउडर बना लें. 1 चाय वाली चम्मच सुबह नाश्ते के बाद, 1 चाय वाली चम्मच रात खाने के बाद 1 गिलास दूध में मिलाकर पिएं. अब 1 महीना पी के देखें, आप खुद मुतमईन हो जाएंगे. इंशाल्लाह आपका वेट बढ़ जाएगा बिल्कुल. और ये 15-16 साल से लेके 70 साल वाले तक इस्तेमाल कर सकते हैं. मैरिड और अनमैरिड सब इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और मर्द और ख़वातीन दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं. ज़बरदस्त. दूसरी चीज़, एक चीज़ बताएं, हम जितने भी टोटके आपको बता रहे हैं ये सिर्फ प्रेगनेंसी के दौरान इस्तेमाल ना करें, बाकी सब कर सकते हैं. ये बिल्कुल, ये आपने सबसे ज़्यादा अहम तरीन बात. हाँ, बाज़ लोग प्रेगनेंसी के दौरान भी दवाओं का बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, जो कि गलत है. जो आपको लेडी डॉक्टर मशवरा देगी, जो आपको चेक कर रही है, उसके मशवरे के बगैर कुछ भी यूज़ नहीं करना, सिर्फ प्रेग्नेंट वुमेन के लिए. बाकी तमाम लोग इसे यूज़ कर सकते हैं. बिल्कुल, इंशाल्लाह आप लोगों को अफाका होगा. डॉक्टर मुबशरा, प्रेगनेंसी में कौन सी एक्सरसाइजेस की जा सकती हैं? क्योंकि हमारे यहाँ पे अवेयरनेस थोड़ी बहुत तो आ रही है, लेकिन लोग फिर भी अभी भी डरते हैं, एक जगह स्टक होके बिठा देते हैं कि भाई तुम्हें खुशखबरी है तो तुम साइड पे बैठ जाओ, कोई काम नहीं करना. और उसको बेचारी बच्चियाँ जो है वो एक तस्वुर कर रही होती कि हम बीमार हो गए. वैसे प्रेगनेंसी एक बीमारी नहीं है, एक हेल्दी चीज़ है. आप अगर इसको लेकर चलते हैं तो एंड तक सब चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाती हैं. लेकिन वो बेसिकली वही है कि उससे आपकी मेंटल हेल्थ भी डिस्टर्ब होती है. अगर आपको कोई बोल दे कि आप यहाँ साइड पे
بیٹھ جاؤ اور کوئی کام نہیں کرنا آپ نے. تو ایکسرسائز ویسے ہی جیسے آپ نے بتایا کہ بہت زبردست آپ کو فیل کرواتی ہے اور اس سے آپ کی مینٹل ہیلتھ بھی بہت اچھی رہتی ہے. تو پریگنینسی کے دوران کون کون سی ایکسرسائزز کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اگر ایوری تھنگ از نارمل آفٹر 3 months یعنی 3 مہینے کے بعد آپ نے اپنا الٹرا ساؤنڈ کروانا ہے اور اگر آپ کی گائنی کہتی ہیں یو آر گڈ ٹو گو تو آئی وڈ اسٹرانگلی سجیسٹ کہ آپ فولک ایسڈ اسٹارٹ کریں. ٹھیک ہے, جو اکثر خواتین 80% نہیں کر رہی ہیں 80%, جس کی وجہ سے جب آفٹر دا ڈیلیوری کافی کمپلیکیشن اسٹارٹ ہوتے ہیں. لوور ایبڈومن وزن میسو اماؤنٹ پہ پھولا ہوا ہوتا ہے, بلڈ کی کمی ہو جاتی ہے, چھائیاں آ جاتی ہیں, رنکلس وغیرہ آ جاتے ہیں پریمیچور. تو یہ بہت زیادہ ایشوز ہوتے ہیں. اس کو لے کے بعد تک یعنی آپ میلسما کی ہی ٹریٹمنٹس کروا رہے ہوتے ہیں. تو آفٹر 3 months ساری ایکسرسائزز کریں, ایوری تھنگ, گھر کا کام کرنا ہے کریں, بٹ ہیوی بکٹ لفٹ نہ کریں. ٹھیک ہے, آپ نے ہیوی ویٹس لفٹ نہیں کرنا ہے. اگر آپ 2 kilos کا ویٹ 3 kilos کا ویٹ کر رہے ہیں از گڈ فار یو. آپ کا بچہ بھی ہیلدی اسٹرانگ پیدا ہوگا. اگر آپ لیگس کی ایکسرسائز کریں بیٹھے بیٹھے, اگر آپ صرف اور صرف تھوڑا سا میں بتا دوں ریز اپ کرنا ہے تو سمپل آپ نے دونوں ہاتھ یہ اپنے چیئر یا صوفہ پہ رکھیں اور سمپل آپ نے اس طریقے سے ریز اپ کرنا ہے. ہوگا یہ لیگس کی ایکسرسائز ہے فل بیک اینڈ فرنٹ پہ. اگر آپ اوبویسلی فرنٹ پہ نہیں زیادہ ایکسٹینڈ کر رہے, سمپل دونوں ہاتھ آپ میوز کریں کہ بھئی آپ دیوار سامنے, صرف فرنٹ اینڈ بیک, سمپل از دس. بیٹھے بیٹھے ساری ایکسرسائزز ہو سکتی ہے. آپ نے بائسپ لگایا, آپ نے ٹرائسپ لگایا, 1 hand ڈمبل جو ہاتھوں کا نچلا حصہ ہوتا ہے, شولڈرز لگایا, پورا آپ نے ریز اپ کیا. سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے یہ والا حصہ بہت کم رکھنا ہے. اور چیسٹ کی ایکسرسائز, چیسٹ کی اس وجہ سے کیونکہ اگر آپ بریسٹ فیڈنگ پہ جاتے ہیں تو بچوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ نرشمنٹ ملے. اور کافی مدرس کو یہ ہوتا ہے کہ ہم بریسٹ فیڈ کروا ہی نہیں پائے, نیچرلی نہیں کروا پائے. تو دس از موسٹ امپورٹنٹ کہ اگر آپ فلیٹ بیڈ پہ لیٹیں یا میٹ بچھا کے کارپیٹ پہ لیٹیں تو آپ نے چیسٹ کی ایکسرسائز ضرور کرنی ہے, کیونکہ اس میں بچے کے لیے بھی فائدہ ہے اور آپ کے لیے بھی فائدہ ہے کہ جب آپ 6 months یا 7 months کے ٹرائمیسٹر ہے آپ کی باڈی ریڈی ہوتی ہے, یعنی آفٹر ڈیلیورنگ دا بیبی بریسٹ فیڈنگ کے لیے آپ کی باڈی ریڈی ہوتی ہے. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگین ہیوی لفٹنگ نہ کریں, اسکپنگ نہ کریں, زیادہ اسٹیئرس نہیں چڑھنا چاہیے. اگر آپ انکلائن پہ آ رہے ہیں تو میک شیور کریں کہ بہت زیادہ, اگر آپ رک کے چوائس نہیں ہے تو رک کے اسٹیپ رکیں, تھوڑا سا سانس لیں, تھوڑا سا کاؤنٹ کریں ٹل 20, پھر اس کے بعد اسٹیپ ڈاؤن کریں. اٹس ویری امپورٹنٹ. کوئی بھی ویگوریس ایکسرسائز نہ کریں. ایٹ دس مومنٹ آئی لو یوگا. یوگا کی ایکسرسائز بہت زبردست ہیں. زمبا از ناٹ گڈ فار یو, بٹ اگر آپ ایتھلیٹ ہیں, شروع سے آپ رنر ہیں, تو آپ اپنے باڈی کو چیلنج کر سکتے ہیں. بٹ ظاہری بات ہے از ان بورن بیبی, آپ اس کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے. اٹس ناٹ کہ آپ نے ڈبل کھانا ہے, دیر از نو سچ تھنگ کہ آپ نے ڈبل کھانا ہے. آپ نے اپنی خوراک اور زیادہ اسٹرانگ اس طریقے سے کرنی ہے کہ آپ کو سارے نیوٹرینٹس ملیں, سارے سالٹ ملیں, سارے شوگر ایڈیٹیوس ملیں, نیچرل فارم میں, ان نیچرل فارم میں نہیں. گرین ٹی نہ استعمال کریں. اگر آپ بہت زیادہ اف یو تھنک کہ آپ کا وزن 60 kilos ہے اور آپ نے ڈیورنگ دا پریگننسی اونلی 5 to 8 kilos گین کرنا ہے, جو آفٹر دا ڈیلیوری جو آپ کا بیبی ویٹ ہے دیٹ شوڈ بی اراؤنڈ لائک 5 pounds یا 2 kilos یا 4 kilos تک از گڈ, اٹس اے ہیلدی ویٹ. اس سے زیادہ ایکسیڈ کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے وہ پھر سی سیکشن میں آ جاتا ہے. سی سیکشن میں جب آتا ہے تو کافی مدرس کو یہ ایشوز ہوتے ہیں کہ ہم ایکسرسائز ابھی کر رہے ہیں, 1 سال ہو گیا آفٹر دا سی سیکشن, اور ابھی تک وہ اسٹچز کھچ رہے ہیں, کھچاؤ محسوس ہو رہا ہے اور بہت تکلیف ہوتی ہے. اٹ مینس اٹ وازنٹ ڈن پراپرلی, آپ کی گائنی نے بو کر دیا, سو اٹ وازنٹ ڈن پراپرلی. ٹھیک ہے, سو یو نیڈ ٹو گو بیک ٹو یور ڈاکٹر رائٹ اوے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب آپ کو سی سیکشن ہو 1 month کے بعد آپ رننگ شروع کرو, سلولی گریجولی, یا برسک واک شروع کر لو. یوگا ٹوسٹنگ, لٹل بٹ آف ٹوسٹ اسٹارٹ کرو, دونوں ہاتھ اوپر لے جا کے, سمپل ہے کہ ٹو کو ٹچ کرنا, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں. آپ سیدھے کھڑے رہے اور پورا آپ نے ٹو کو ٹچ کرنا ہے. تو اف یو تھنک کہ اگین اسٹچز میں آپ کو کھچاؤ محسوس ہو رہا ہے, گو بیک ٹو یور ڈاکٹر کہ دس از ناٹ رائٹ, دس از سم تھنگ از کلکنگ یو, از ناٹ رائٹ. اوکے, سو اس وقت تو پھر وہ ایڈریس ہو جاتی ہے. ڈونٹ ویٹ
1 year or 2 years after, उसके बाद आप डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं, तो 2 years बहुत लंबा अरसा होता है। फिर तो काम पता नहीं कहाँ से कहाँ शी विल से आई डोंट नो व्हाट डिड यू डू, मैंने तो ये कुछ नहीं किया। सो 1 month के बाद इसीलिए कहा जाता है, इवन जो खेतों में पुराने इंटीरियर सिंध पे चले जाएं, पंजाब साइड पे जाए, जो खवातीन खेती बाड़ी करती हैं, आप देखें बच्चे ज़्यादा होते हैं उनको, राइट अवे 4th 5th डे वो खेत के अंदर होती है, उनके पास चॉइस नहीं होती है, वो स्ट्रॉन्ग है, उनका बच्चा भी स्ट्रॉन्ग है। वाई? बिकॉज एक्सरसाइज, मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज एक्सरसाइज। आप खेती बाड़ी करें या रोइंग करें, जो दूध एंड दही एंड ऑल मलाई वगैरह इज ऑल फिजिकल एक्सरसाइज। ओके, तो ये अच्छा, बहुत एक चीज़ मैं डॉक्टर मुबशरा के आगे बताऊंगा जी। कि अभी इन्होंने सारा बताया। एक माओं का जो मसला है सबसे ज़्यादा, जो मदर फीड नहीं आ रही, बच्चे की फीड पूरी नहीं हो पा रही है, तो ऐसी सूरत में ना आप लोगों ने 1 गिलास दूध लेना है, उसमें 1 चम्मच सूजी डालनी है और उसको उबाल लेना है, फिर इसे उतार के नीम गर्म पी लें। 15 मिनट भी नहीं लगेंगे, आपका मिल्क पूरा होना शुरू हो जाएगा और बच्चे की फीड भी ज़्यादा हो जाएगी। ये एक टाइम रोज़ाना कीजिए, आप देखिएगा इंशाल्लाह कि बच्चे की फीड पूरी होना शुरू हो जाएगी, बच्चा भी हेल्दी हो जाएगा। एक दफ़ा और रिपीट कर दें कि देखें, जिनका फीड यानी दूध नहीं आ रहा और बच्चे की फीड पूरी नहीं हो रही है, तो आपने 1 गिलास दूध लेना है, उसमें 1 चाय वाला चम्मच सूजी डालना है और इसे उबाल लेना है। उबाल के फिर इसे उतार लें, नीम गर्म पी लें आप, आखिर ठीक है? 15 मिनट भी। कौन सा दूध ये भी मेंशन करें? ये जो खुला हुआ दूध मिलता है, अच्छा, जो भैंस का दूध हम लेकर आते हैं, ये माशाल्लाह, मतलब ये तो बहुत बच्चे बड़ी की माँ पिएगी, फौरी मिल्क आ और ये जाएगा। बहुत बड़ा इशू है आजकल, बहुत बड़ा क्योंकि सी सेक्शन होता है हमारी बहनों का अक्सर और बेशतर आजकल सी सेक्शन बहुत ज्यादा जो है वो देखा जा रहा है कि नॉर्मल डिलीवरीज कम होती है, सी बस में सेक्शन कैल्शियम ज्यादा मैंने होता अपने घर पे भी दिया, जी। मेरी अपनी बहुओं को इस्तेमाल कराया, अल्लाह का शुक्र है, सब कोई डब्बे का दूध कोई ऐसा इस्तेमाल नहीं कराते, है माशाल्लाह। वरना लोग बेचारे डब्बे के दूध पे आ जाते हैं, दूसरे दूध पे आ जाते हैं, बच्चे को भी फीड पूरी करानी है। हम माँ का ही फीड रखते हैं 2 साल तक, 2 साल के बाद फिर जो से नरम ग़िज़ाएं स्टार्ट कर लेते हैं, वो करना है वो कर लें। अच्छा, ये 5 साल बाद शिकायतें आना शुरू हो जाती हैं, बच्चे की गली निकल गया, अब झगड़े हो गए, फलाना हो गया, ये तोड़ दिया, वो तोड़ ये तो फिर हर घर की खूबसूरती है ना, फिर आपको पता चलता होता है, शिकायतें आ रही होती है। शकीब साहब, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो हमने जैसे बात कर ली, डॉक्टर मुबशरा ने बताया, आपने भी बताया, फीड के हवाले से, मदर फीड के हवाले से भी आपने गाइड कर दिया, लेकिन उसके बाद जब खवातीन जब डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद बहुत अपने आप को फील करती हैं कि बहुत थकी थकी, कभी हड्डियों में दर्द है, कभी कुछ है, कभी कोई प्रॉब्लम है, तो उनके लिए कोई नुस्खा कि उनकी जो तंदुरुस्ती है वो वापस से बहाल हो जाए? देखें, ऐसी सूरत में कमर में दर्द भी रहने लग जाता है, टांगों में दर्द रहने लग जाता है, तो आपने लेना है कमर कस। कमर कस एक गोंद की तरह होती है, इसे साफ़ करके 50 ग्राम ले लें हम, और सफ़ेद मूसली 50 ग्राम, इन दोनों को मिला लें, बारीक पाउडर बना लें, 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम, 1 कप दूध के साथ दें। पूरे जिस्म को ताकत देगी, एक हड्डी मजबूत हो जाएगी, कमर भी मजबूत हो जाएगी। इसके अलावा जैसे नाफ के नीचे नलों में दर्द रहता है वो भी दूर होना शुरू हो जाएगा, और जो पेशेंट निढाल हुआ होता है, सुस्ती काहिली होती है, वो भी दूर हो जाएगी। लेकिन ये कुछ अरसा, महीना 40 दिन यूज़ कर लें, ठीक है, फिर आप जो है वो तंदुरुस्त फील करेंगे, एकदम एक्टिव हो जाएंगे, जो एनर्जी लॉस हो गई है वो वापस आना शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह। और प्रेगनेंसी के बाद वेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो खवातीन वो फिर उसके लिए कौन सा देखिए, नुस्खा जो इस्तेमाल अभी मैंने नुस्खा बताया है कि बरगे सुनोबर, ज़ीरा सफ़ेद, कलौंजी और असगर मुँह की बूटी, 4 चीज़ें, ज़ीरा सफ़ेद, कलौंजी, असगर मुँह की बूटी और बरगे सुनोबर, ये चारों चीज़ें 50-50 ग्राम या 100-100 ग्राम लेके पहले साफ़ कर लें, फिर इसे मिक्स करके बारीक पाउडर बना लें, 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम, सादा पानी के साथ इस्तेमाल करना है। आप देखिएगा पेट, हिप्स, थाइस, गर्दन के पीछे की चर्बी, ये जो बॉडी लटक जाती है, ये सब सही होना शुरू हो जाएगी, डबल चेन हुआ, ये सब खत्म होना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। ज़बरदस्त, बहुत बेहतरीन नुस्खा हमारे साथ शेयर किया आपने। अगर आपको वर्म की शिकायत रहती है तो अक्सर ख़वातीन को ये प्रॉब्लम रहती है, वर्म बहुत ज़्यादा रहता है, सूजा रहता है चेहरा, और जो है नाफ के नीचे नलों में पेन सा महसूस होता है, एक ही चीज़ इस्तेमाल करें, अरके मक्को। ठीक है, अरके मक्को आधा कप सुबह नाश्ते से पहले, आधा कप रात खाने से पहले डायरेक्ट पीना है। आप देखिएगा पहले ही 2 दिनों में काफ़ी बेहतरी आ जाएगी, महीना 40 दिन यूज़ कर लें, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये फैटी लीवर वालों के लिए भी बहुत बेहतर है।
اور آپ جب اچھے سے ہو جائے, طبیعت آپ کی بہتری کی جانب گامزن ہو, تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا بھائی, کیونکہ حکیم صاحب اتنے زبردست نسخہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ ان کے لیے اتنی ساری دعائیں تو کرنا بنتا ہی بنتا ہے. میں تو خیر بہت کرتی ہوں, آپ لوگ بھی کیجیے گا, تاکہ اچھا ہے کہ اچھی بات دعاؤں سے تقدیریں بدل جایا کرتی ہیں. ڈاکٹر مبشرہ, اسکن کے حوالے سے, کیونکہ آپ کی اسکن ماشاءاللہ ایسا لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا کیا ٹریٹمنٹس آپ نے کرائے ہوئے ہیں, اور جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں آفٹر لانگ ٹائم وہ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ ڈاکٹر مبشرہ سے یہ تو پوچھ لو کہکشاں. تو میری بہنوں, میں نے پوچھ لیا. بتائیے ذرا آپ کی اسکن کا راز, خوبصورتی کا راز کیا ہے؟ فروٹس, بہت زیادہ میں فروٹس کھاتی ہوں کھانا کھانے سے پہلے. تقریباً 2 آم, 4 سیب, انگور, چیکو, اچھا خربوزہ, ہاں ایوری تھنگ آئی ایٹ. اور میرا باڈی میٹابولزم بہت فاسٹ ہے, اور وہ تقریباً مجھے 2 گھنٹے بعد پھر جو میل ہوتا ہے, بیسکلی میں ویجیٹیرین ہوں, تو روٹی اور ویجیٹیبلس, اور ایسی ویجیٹیبلس بناتے ہیں یا میں بناتی ہوں گھر میں کہ کم آئل میں ہوتا ہے, اور موسٹلی یہ ٹماٹر اور زیرہ ہی ہوتا ہے. دس از دا اسپائسز آئی یوز. یعنی زیرہ آپ نے 2 ٹیبل سپون بھر کے, تھوڑا سا تیل, اور کوئی بھی ویجیٹیبلس ہیں, پانی میں نہیں ڈالتی, اسٹیم میں پکتا ہے, بیکاز ویجیٹیبل جب آپ اسٹیم آؤٹ کریں. ٹماٹر آپ کی وجہ سے مہنگے ہوئے 180 روپے, 200 ہو گئے. 180 پرسوں لیے, کل میں نے لیے 200 روپے سے کنٹینیو کریں گے بات دوبارہ. وقفے کا ٹائم ہو گیا, آپ لوگ کہیں جائے گا, میں دیکھتے رہی مسکراتی صبح. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھنا ہے آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام مسکراتے صبح. اسکن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, ڈاکٹر مبشرہ نے بتایا کہ وہ کیا کیا چیزیں استعمال کرتی ہیں. اگر آپ کو بھی ان کی جیسی اسکن چاہیے تو ایسا روٹین فالو کیجیے تو ہو جائے گی. لیکن نسخے کی جہاں تک بات ہے, کیونکہ اسکن کے حوالے سے بات ہوئی ہے, تو نسخہ تو حکیم صاحب بہت ہی بہترین بتائیں گے. بڑھتے ہیں حکیم صاحب کی جانب, اسکن کو کس طرح سے شاد و نایاب بنائیں, گل و گلزار بنائیں, فرمائیے گا. دیکھیں بعض بچیاں جو ہوتی ہیں بہت سارے مختلف کریم یوز کر رہی ہوتی ہیں, گلوئنگ کے لیے بھی, اور کلر فیئر کرنے کے لیے بھی, اور رنکلز, فریکلز, اور وائٹ ہیڈ, بلیک ہیڈس, اور اوپن پورس ہو رہے ہوتے ہیں, تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے تو جو کریمز وغیرہ ہوتی ہیں وہ اسکن کو پتلا کر رہی ہوتی ہیں, وہ آگے چل کے اور ڈیمیجز ہوتے ہیں, نقصانات آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو ایک چھوٹا سا نسخہ آپ اپنے گھر پہ بنائیے. آپ نے لینا مونگ کی دال پیلی والی. مونگ کی دال 50 گرام لے لیں, 50 گرام حسن یوسف لے لیں, اور 50 گرام سفیدہ کاشغری. یہ 3 چیزیں, سفیدہ کاشغری, حسن یوسف, مونگ کی دال پیلی والی, یہ تینوں چیزیں 50-50 گرام لے لیں. 100 گرام اپٹن لے لیں, کوئی بھی اچھا والا اپٹن ہو. ان کو ملا کے باریک پاؤڈر بنا لیں. پھر اس میں سے جتنا لگانا ہو, یہ جو آپ بنائیں گے نا, یہ کم سے کم 2 مہینے چل جائے گی. اور جتنا لگانا ہو اتنا آپ نے عرق گلاب میں یا دودھ میں اس کا پیسٹ بنائیں, پورے چہرے پہ, گردن پہ, ہاتھ پاؤں پہ, سب پہ لگا لیں. آپ اگر دانے موجود ہیں ایکنی کے تو آدھے گھنٹے بعد چہرہ دھو لیں, اور اگر دانے موجود نہیں ہیں تو پھر پانی کا اسپرے کریں گے اور ہلکے ہاتھ سے رب کریں گے. 1 منٹ رب کرنا ہے اور پھر دھو لینا ہے آپ نے. آپ دیکھنا پہلی اپلیکیشن میں آپ کو کتنا بہتر فیل ہوتا ہے. یہ اوپن پورس بھی منیمائز ہو جائیں گے, اسکن بھی لفٹ ہو جائے گی. یہ جو اپر لپس بلیک ہو رہی ہوتی ہے, ماتھا بلیک ہو رہا ہوتا ہے, ایسے بٹر فلائی کی طرح دھبے بن رہے ہوتے ہیں, یہ بھی ختم ہو جائیں گے. اور ساتھ میں کلر بھی صاف ہوگا, اسکن لفٹ ہو جائے گی, اور شائن ہوگا چہرے پہ. انشاءاللہ دیکھنے والے بولیں گے کہ کوئی خاص چیز لگا رہے تھے آپ. اوئے ہوئے, کوئی خاص چیز استعمال کر رہے تھے آپ. کتنے دن استعمال کرنی ہے یہ؟ جتنے دن کر سکتے ہیں آپ. ویسے فائدہ آپ کو پہلے دوسرے دن واضح ہو جائے گا. جی وہ جو ایک جملہ ہے آپ کا کنٹینیوٹی کا, وہ تو ایک دفعہ بول دیجئے, تاکہ پھر وہ بہت دنوں سے نہیں سنا, میرے کان ترس گئے. جو چیز آپ پہ 7 دن میں کام نہ کرے وہ 7 سال میں بھی نہیں کرے گی. جی ایگزیکٹلی, جو چیز 7 دن میں کام نہیں کرے گی وہ 7 سال میں بھی کام نہیں کرے گی. تو 7 دن میں جب کام کرنے لگ جائے تو سمجھ جائے گا حکیم صاحب کا نسخہ ہے, اس نے کام کرنا شروع کر دیا. ڈاکٹر مبشرہ, آپ نے ایکسرسائز کا ذکر کیا. بہت سی ہماری بہنیں جو ہے وہ جب ایکسرسائز کر رہی ہوتی ہے تو اس کے بعد جب آفٹر ایکسرسائز مطلب ٹون تو ہو جاتی ہے باڈی, لیکن فیس جو ہے نا اس پہ اس کا بڑا ایک عجیب سا افیکٹ آتا ہے اور امپیکٹ آتا ہے. لوگ کہنے لگ جاتے ہیں کہ کیا ہو گیا, مطلب تم تو بڈھی یا بیمار لگ رہی ہو, کیا مسئلہ ہے. تو کیوں یہ وجوہات کیوں ہوتی ہیں, کہاں پرابلم ہوتی ہے؟ تو ڈائٹ میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے کیا, مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ پانی بند کر دیتے ہیں پینا, ٹھیک ہے. 12 to 14 گلاسز تو نارمل ہے, بٹ اگر ہم 2 to 3 لیٹرز آف واٹر انٹیک کریں دیٹس ایکسلنٹ. اس کے ساتھ یہ گھریلو ٹوٹکے بہت کرنا شروع ہو جاتی ہیں. سمپل ہے کہ بھائی زیرے کا پانی, اگر سمپل ہے کہ زیرہ ابال لو اور پیتے جاؤ, یعنی نارمل آپ نے واٹر نہیں پیا, زیرے کا پانی پی لیا. نمبر 3, کوئی بھی ہم جیسے کوئی بھی ٹپس بتاتے ہیں اس کو بالکل ایکسٹریم پہ نہ لے کے جائیں, کہ اگر آپ نے کریش ڈائٹنگ کرنی ہے تو لیمن ٹی پی لی,
स्ट्रिक्टली लेमन टी पिए जा रहे हैं, यानी 15 कप लेमन टी पी ली, या आपने कोई हर्बल फॉर्मूला कहीं से सुना है, तो वो कंटिन्यूशन, इवन आप भी एग्री करेंगे कि एक्सट्रीम पे ना लेके जाएं, इसी वजह से आपका रंग और आपका फेस बिल्कुल ख़राब होता है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है कि हम योगर्ट नहीं खाते, ठीक है, डाइट में योगर्ट कहीं भी कोई भी आपको न्यूट्रिशनिस्ट नहीं बताती है कि आपने योगर्ट लेना ज़रूरी है। योगर्ट और एग्स, फुल एग्स, नॉट लाइक वाइट एग्स या उनकी जर्दी नहीं, फुल एग्स और योगर्ट खाना ना छोड़ें। ये दो चीज़ ऐसी है कि अगर आप जितनी भी क्रश डाइट करें, आपका स्किन बिल्कुल मेंटेन रहेगी, ख़राब नहीं होगी, बाल नहीं झड़ेंगे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो मेरे पास पेशेंट्स आते हैं कि भाई हमने फला की रेसिपी ये ली या कहीं बाहर प्रोडक्ट्स मिल गया, ग्रीन टी का एक्सट्रीमली इस्तेमाल कर लिया, उसकी वजह से पूरे बाल झड़ गए, यानी 58 to 80% बाल झड़ गए। फिर हम हेयर फिलर्स लगाते हैं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, वाटर इनटेक, एग्स, योगर्ट ये ना छोड़ें। राइस भी नहीं छोड़नी चाहिए। आई वुड से कि राइस इज़ एक्सेलेंट। जो कोरियन स्किन कहते हैं वो राइस वाटर से आता है, ठीक है। राइस का यानी पानी, राइस को उबाल लें, उसका पानी, उस पर बर्फ़ डाल लें, थोड़ा सा मिर्च मसाला, लेमन डालना है वो डाल लें, और इस लाइक लिम्का बना के आप पी लें। बट प्लीज़ उसमें कोई आर्टिफिशियल सॉर्बेट्स ऐड इन नहीं करें, यानी कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह कोई भी फार्मूला वाली चीज़ ऐड नहीं करें, सिंपल पानी पिएं। तो आपकी बॉडी डिटॉक्स भी होगी, वेट लॉस भी होगा, और स्किन, नेल्स और हेयर बिल्कुल परफेक्ट रहेंगे। बिल्कुल परफेक्ट रहेंगे। और बालों का जैसे जिक्र किया कि बाल ख़राब हो जाते हैं, बाल झड़ जाते हैं, तो आपके बाल झड़े ना और हेल्दी रहें, खुश, मतलब प्यारे प्यारे लगे, बिखरे बिखरे, और जब आप बाल लहराएं, क्योंकि मुझे लगता है पहली पर्सनैलिटी जो आपकी नज़र किसी की भी पड़ती है ना, वो मुझे लगता है आपके बालों में पड़ती है। उससे ही लड़कियाँ आजकल यूँ ही थोड़ी एक्सटेंशंस ले रही हैं लाखों लाखों की, क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रखते हैं आपकी पर्सनैलिटी पे। तो बालों के हवाले से हकीम साहब कहाँ, यहाँ वहाँ कहाँ देख रहे हैं आप? यहाँ नहीं, बिल्कुल आप भी देख रहे हैं। बताइएगा नुस्खा बालों के हवाले से। अच्छा, मैं डॉक्टर बुशरा की बात एक बताऊं। जिस तरह इन्होंने कहा ना कि स्ट्रीम लेके जाते हैं, 15-15 कप पी रहे होते हैं चाय की, और दूसरी चाय अगर कोई हब्स का भी कोई टोटका मिल जाता है तो उसको उसकी मिकदार से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। कभी ये ना किया करें। आपने देखा होगा जब भी हम बता रहे होते हैं, हम कहते हैं 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम को पानी के साथ लें, 2 टाइम इस्तेमाल। आप 4 टाइम करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, आपको उतना ही फ़ायदा होगा जितना 1 चाय वाली चम्मच ने करना था, ठीक है। तो इसलिए आपका पेट भी सही रहेगा। तो इसलिए आप हर चीज़ को तजावज़ ना करें, ऊपर आप ना करें, अपनी मर्ज़ी से ना करें, हाँ। ठीक है। दूसरी बात आपके बालों की, बाल जिस तरह गिर रहे हैं, झड़ रहे हैं, बाल पतले हो रहे हैं, 2 मुंह हो रहे होते हैं, चौड़ी मांग निकल रही होती है, बाज़ लोगों का फ्रंट खाली हो रहा होता है, बैक खाली हो रही होती है, सर पे खुश्की की एक परत जम रही होती है, ईचिंग खारिश महसूस होती है, और यूं करते हैं तो लटें निकल रही होती हैं। बाज़ लोगों को मुख्तलिफ बीमारियों में, जैसे टाइफाइड, मलेरिया, डेंगू, या बाज़ लोग माजी में कोरोना से गुजरे हैं, उनके बाल गिर रहे होते हैं। तो जिनके साथ भी ये मसला हो रहा हो, जिनके बाल गिर रहे हों, और चाहे वो एज 5 साल से हो या 70 साल की हो, 5 साल से लेकर 70 साल वाले तक इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और अपनी ख्वाहिश के हिसाब से अपने बालों को लंबा, घना और वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। तो आपने लेना है कद्दू का तेल, कद्दू का तेल 30 ml, कलौंजी का तेल 30 ml, एक लकड़ियाँ आती हैं पखान बेत, रोगन पखान बेत मिलेगा आपको, ऑयल उसका रोगन पखान बेत, ये लेना आपने 100 ml, रोगन 12 तुखम 100 ml, और तिल का तेल 100 ml। इनको मिला लें आप, इसमें 1 चम्मच सुरमा डाल लें आप, और 1 इंच का टुकड़ा बालछड़ का डाल लें, और 1 घंटा धूप में रख लें। आपका तेल तैयार हो गया। और ये तेल आपने सिर्फ बालों की जड़ों में लगाना है, ऐसे ऐसे करके बालों पे नहीं लगाना है, सिर्फ जड़ों में लगाएं, बाकी बालों पे ये खुद आ जाएगा। रात को लगा लें, सुबह धो लें। अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो दिन को लगा लें, 2 घंटे बाद धो लें, 1 दिन छोड़ के करना है। पहले ही 10-12 दिनों में, 15 दिनों में बाल गिरना मुकम्मल बंद हो जाएंगे, उसके बाद इनकी रीग्रोथ शुरू हो जाएगी। और अगर 35 साल से कम उम्र है आपके, और आपके बाल वाइट हो रहे हैं, तो उसमें ब्लैक होने के चांसेस होते हैं। इसके साथ आपने 1 अखरोट तोड़ के सुबह निहार मुँह रोज़ाना खाएं 5-6 महीने तक। आप देखिएगा आस्ते आस्ते बाल भी काले होंगे। अगर 35 साल से ज़्यादा उम्र है तो फिर बर्दाश्त मेरी तरह, हाँ, फिर तो बर्दाश्त करें और सब्र करें, सब्र कर लें। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। लेकिन बाल आपकी ख्वाहिश के हिसाब से लंबे होंगे,
اور آپ دیکھیے گا آپ کی بہت ساری دعائیں ہوں گی جب آپ اپنے بالوں کو دیکھیں گے. اچھا لوگ بہت کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نزلے کی وجہ سے ہمارے بال جو ہے وہ سفید ہو گئے, اس بات میں کوئی صداقت ہے یا نہیں, یا لوگ بہانہ بنا دیتے ہیں؟ نہیں, نزلے کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں, سائنوسائٹس الرجی کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے آنکھیں بھی کمزور ہوتی ہے, دانت بھی خراب ہوتے ہیں, اور بعض لوگوں کو سٹریس لیول ہائی ہوتا ہے, اس کی وجہ سے بھی بال جو ہے سفید ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسی لیے میں اکثر آپ لوگوں کے شو میں کہتا ہوتا ہوں کہ خوش رہا کریں, جتنا خوش رہیں گے آپ دوائیوں سے دور ہو جائیں گے. بالکل. اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے بہت زیادہ کیمیکل استعمال کیا, اس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے سٹریکس کرائے یا پھر ریبانڈنگ کرایا, اس کی وجہ سے بھی بال جو ہے وہ سفید ڈیمیج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جو آپ نے نسخہ بتایا تو ایک تمام اخروٹ توڑ کے صبح نہار میں روزانہ کھائیں, اور جو آئل فارمولا بتایا آپ یہ یوز کریں, انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کے بال واپس ری گروتھ بھی ہوں گے, والیوم بھی بڑھے گا, گھنے بھی ہوں گے اور لمبے بھی ہوں گے. مگر سب سے اہم بات یہ ہے کہ 35 سال تک جو لوگ ہیں ان کو ہی بال جو ہے وہ وائٹ ہونے سے بلیک دوبارہ 35 سال کے بعد والوں کے بال اچھے ہو جائیں گے, لیکن وائٹ بلیک نہیں وائٹ جو ہے اور یہ جو خشکی میں پرت جم جاتی ہے نا, یہ بھی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. ہاں, خشکی بھی دور. بٹ ان کو پھر بوسٹرز کی ضرورت ہوتی ہے, جیسے ٹکل پن آ جاتا ہے, ایون میل میں ہوتا ہے کہ بالڈنس DHT کا ایک مین ایشو ہے, بٹ اس کے ساتھ ساتھ جو ہم لوگ بہت روٹ ٹچ کروا رہے ہوتے ہیں ایوری 2 ویکس وائٹ ہیئر کے لیے, تو اس کی وجہ سے بھی ریسیٹ کر جاتی ہے, پیچھے کی طرف بال چلے جاتے ہیں. تو اگر آپ فلرز لگا رہے ہیں, ہیئر فلرز وہ بہت ان ہے, اچھا رزلٹ ہے نیچرل. اگر آپ ہیئر ٹرانسپلانٹ جا رہے ہیں, دیٹ از سم تھنگ ویری میجر, ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. FUE سسٹم بھی ہے جو ہیئر ٹرانسپلانٹ کا, جو لٹل بٹ کی آپ یہاں سے آپ کا اسٹیمس نکال کے یہاں پہ امپلانٹس کرا جاتا ہے. سو ہیئر فلرز آر گڈ. ایسے شیمپوز آئے ہوئے ہیں, کنڈیشنرز آئے ہوئے ہیں کہ آپ کا بالوں کا والیوم, اوکے فار می از آپ کے بال بالکل سافٹ تھن نہیں ہونا چاہیے, اس کا والیوم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی گھنے بال ہوں. ٹھیک ہے, بال تو ہیں آپ کے بٹ وہ بیبی فس والے ہوں یا بالکل سافٹ ہوں, تو اس سے بھی اچھا نہیں لگتا, بالکل جیسے 4 بال لگ رہے ہوتے ہیں. تو والیوم بڑھانے کے لیے آپ فلرز لگوائیں. ہاں, آج کل تو ویسے خیر لوگ آرام سے جو ہے کنٹینیو کروا رہے ہیں, فلرز وغیرہ لگا رہے ہیں, اور چیزیں بہت زیادہ لوگوں کو اویئرنیس ہو گئی ہے. پروگرام کا پہلے سیگمنٹ کا وقت اختتام پذیر ہو گیا, پتہ ہی نہیں چلا 1 گھنٹہ کہاں ہواؤں میں فضاؤں میں اڑ گیا, بالکل بھی پتہ نہیں چلا. ڈاکٹر مبشرہ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہوں گی, فرسٹ آف آل ایکسرسائز نہ چھوڑیں, نو میٹر واٹ ہیپنس. اگر آپ ایج 5 سال کے بچے سے لے کے 80 ایئرز 90 ایئرز تک جو بھی ہیں, فزیکل ایکسرسائز آر موسٹ امپورٹنٹ, اور یہ ساری زندگی بھر آپ کے ساتھ رہیں گی. بالکل, بہت ہی عمدہ اور بہترین پیغام ڈاکٹر مبشرہ کی جانب سے. حکیم شاہ نذیر صاحب, آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہ کہوں گا اپنے بزرگوں کا خیال رکھیں گھر میں اپنے, اور دوسرا کسی کو ناراض نہ کریں. دیکھیں, ناراض کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا, لیکن دوسرے کے دل میں خلش رہ جائے گی. بالکل, تو اس لیے کسی کا تھپڑ انسان بھول سکتا ہے, لیکن سخت بات کبھی نہیں بھولتا. ہمیشہ اپنے الفاظوں کا استعمال اچھا کریں تاکہ آپ لوگوں کی رشتہ داریاں قائم رہیں. واہ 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 واہ, زبردست, بہت ہی امیزنگ پیغام دیا ہے حکیم شاہ نذیر صاحب نے. بولنے پہ تو کمال مہارت حاصل ہے ان کو. آپ دونوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. ناظرین, یہاں پر ٹائم ہو گیا پہلے سیگمنٹ کا ختم. آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں ہے, نیوز بریک ابھی آ رہی ہے, دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.